हेलो। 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 जी उबैदुल्ला साहब बोल रहे हैं? हाँ, कहाँ से बोल रहे हैं जनाब? आप कौन? मैं मोहम्मद तुफैल खान बोल रहा हूँ। कहाँ से? मैं लखनऊ से बोल रहा हूँ। बोलिए। तो आप कहाँ से हैं उबैदुल्ला भाई? मुंबई से। अच्छा, मुंबई से हैं। तो कुछ हम आपसे थोड़ा समझने के लिए फोन किए थे। आप थोड़ा सा कुछ हमको समझा देंगे किसी मसले में? बोलो। ये बताइए कि ये जो आपस में जैसे ये देवबंदी और बरेलवी की जो बहस होती है, समझ रहे हैं? जी जी। हमें ग्रुप में मैंने देखा, आपकी जो है वो तहरीर देखी, तो मैंने कहा कि आपसे थोड़ा सा बात किया जाए, समझा जाए। ये आपस में जो देवबंदी बरेलवी करते हैं, और बरेलवी के जो लोग होते हैं वो कहते हैं कि वो क्या नाम है, अशरफ अली थानवी साहब हम्म। की जो किताब है उस पे वो कुफरिया इबारत है, क्या है, जरा सा उसके बारे में कुछ बताएंगे? आप ग्रुप में ही देख लो ना। अभी अभी तो फिलहाल मैं भी काम पे हूँ। जी, मैं थोड़ा सा समझने की गरज से फोन किया, थोड़ा सा आप समझा सकते हैं तो समझा दीजिए। एक काम करूँ मैं, व्हाट्सएप पे आप मेरे को मैसेज कर दो। जी व्हाट्सएप मैसेज करता हूँ मैं आपको। हजरत, व्हाट्सएप पे तो हम वैसे तफसील से कैसे समझ लेंगे? तफसील से मैं वहीं डाल दूंगा। हाँ, अब तफसील से मैं वहीं पे डाल दूंगा। हम एक तो मिनट रुको जरा, एक मिनट एक मिनट। हाँ हेलो। जी जी। हाँ हाँ, तो आपको क्या मौलाना अशरफ अली थानवी की जो किताब लिखी है उसके बारे में पूछना है? हाँ, थोड़ा सा ताकि हक समझ में आ जाए कि भाई क्या है इसमें, क्या सही है क्या गलत है, समझ रहे हैं? तो आपको उर्दू आती है? हाँ, थोड़ा बहुत तो पढ़ ही लेते हैं। हाँ। आप आलिम नहीं हो? हाँ, आप आलिम नहीं, नहीं अब हो? हम तालिबे इल्म हैं। कहाँ पढ़ते हो? हाँ, कहाँ पढ़ते हो? मतलब जितना थोड़ा बहुत पढ़ना था, इल्म हासिल करना था, हमने कर लिया है, समझ रहे हैं? अच्छा, कितना? वही मदरसे में हासिल किया होगा ना? हाँ हाँ, मदरसे में ही हमने पढ़ा है। तो वही पूछ रहा हूँ, कौन से मदरसे में? जी, लखनऊ में मैंने पढ़ा है, समझ रहे हैं? अरे मदरसे का नाम नहीं है। हाँ, मदरसे का नाम? मदरसे का नाम है अहसनुल मदारिस। सनुल मदारिस। अच्छा, कौन से मकतबे फिक्र का है? अरे हजरत, हमको मकतबे फिक्र मालूम ही तो नहीं है ना। अब हमारे वालिद साहब ले जा अरे करके दाखिला करा दिए, सुनिए तो। हाँ। और हमने क्या नाम है, सानिया सालिसा जमात तक पढ़ी है, और उसके बाद हम, हाँ, अब इसके बाद फिर तो हमने, आपको यही नहीं पता चला कि कौन सा मकतबे फिक्र का है? अब मकतबे फिक्र के चक्कर में पढ़ते तब तो, अब वही तो हम अब समझना चाहते हैं ना कि क्या मसला है। हमको अगर मालूम होता तो हम आपसे समझने के लिए फोन करते। अच्छा, तो आप अब मैं आपसे एक बात पूछूं? जी बोलिए। आपने ग्रुप में देखकर मेरे को फोन किया, तो आप तो एडमिन को भी फोन कर सकते थे ना, मेरे को ही क्यों किया? नहीं, देखिए ऐसा है ना कि मैंने ऐसा महसूस किया कि आप देवबंदी जमात से हैं, समझ रहे हैं? हाँ, तो देवबंदी जमात से तो दूसरे भी हैं। तो अब मैंने आपका नंबर जैसे देखा तो मैंने तो देखा दूसरे का नंबर भी देख लेते हैं। तो दूसरे किसी का नंबर अगर उनसे नंबर बर वक्त मिल जाता तो मैं उन्हीं को कॉल और कर लेता। नंबर बर वक्त मिल जाता का क्या मतलब होता है? वहाँ तो पहले हाँ, से ही जब मतलब मैसेज ये आता है। है तो नंबर ऊपर ही होता है। जैसे तुमने भी, तुमको क्या मेरा नंबर बर वक्त मिला है? हाँ, बर वक्त मिला ना, जैसे कैसे मैंने, मिला बर वक्त, जैसे बताओ जरा। मैं बता रहा हूँ अच्छा, तो जैसे, अगर आपको बताओ। बता तो रहा हूँ, सुन तो लीजिए, सुन। बताओ बताओ। मैंने जैसे कहा कि अगर ग्रुप में मैंने जैसे खोला, ग्रुप का आखिरी मैसेज देखा, एक कोई हम्म ग्रुप है अहले सुन्नत करके, समझ रहे हम्म हैं? तो हमने देखा तो हमने कहा कि भाई ये देवबंदी आलिम साहब हैं, पहले हम जरा सा इनके हवाले से अशरफ अली थानवी साहब के बारे में सुन लें, सही गए। अच्छा। और उसके बाद जो क्या नाम है, अहमद रजा साहब है, तो अहमद रजा हम्म। साहब के बारे में किसी बरेलवी आलिम से भी समझ लेंगे, ठीक है? तो थोड़ा सा, हाँ, थोड़ा सा, ताकि अशरफ अली थानवी साहब पे जो मतलब लेकर के झगड़ा करते हैं तो क्यों करते हैं हम्म, वो आप बताएंगे, और फिर हम उनसे पूछेंगे कि भाई वो क्यों हम्म। करते हैं, है ना, वो उनके साथ क्या मसला है। तो हम आपसे पूछना चाहते हैं, तो भाई आपको तो आपको तो इसको कर बता देना चाहिए, इसमें कौन सी बात है?
تو بتا دینے میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا، تو بتانا لیکن میں آپ سے ہاں تو بتا بھی دیتا ہوں، چلو تم کو میرے کو یہ بتا دو آپ کون سا مکتب فکر سے تعلق ہے، خالی ایک بار یہ تو بتا دو تاکہ میرے کو سمجھانے میں تھوڑا آسانی رہے. دیکھیے ابھی تو میں نے جیسے کہ ایک بات بتاؤں کہ مطلب آپ دیوبندی بھی نہیں ہو، بریلوی بھی نہیں ہو ایسا؟ میں سنی ہوں، اپنے آپ کو سنی کہتا ہوں، ٹھیک ہے. اچھا دیکھو میری بات سنیں، سنی تو دیوبندی بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں، مطلب دیکھیے بریلوی بھی کہتے ہیں، سنی کا مطلب یہ اہل ہے کہ حدیث بھی سلام کہتے ہیں. فاتحہ، سنیے نا، سلام فاتحہ میلاد وغیرہ یہ سب ہم لوگ کرتے ہیں، سمجھ رہے ہیں. ہاں تو اس کا مطلب مکتب بریلوی مکتب فکر بریلوی سے تعلق رکھتا ہے. اب اس کو آپ چاہے جو سمجھ لیں، لیکن ہم یہ جیسا کہ ہم ایسا کرتے ہیں تو میں نے آپ کو یہ بتا دیا. اب میں اچھا. آپ سے سمجھنے کے غرض سے کہ بھائی تھوڑا سا حق سمجھ میں آئے کہ بھائی کیا بات ہے، کیا مسئلہ ہے کہ نہیں، کیا کس بات پہ لڑائی ہوتی ہے، تو میں آپ سے سمجھنے کے لیے فون کیا ہے میں نے، سمجھ رہے ہیں. اچھا مطلب آپ کو اردو تو آتی ہے نا؟ ہاں تھوڑا بہت تو میں نے کہا نا بھائی، ظاہر سی بات ہے، ثانیہ ثالثہ تک پڑھا ہے تو تھوڑا بہت اردو آتی ہے. تھوڑا بہت تو نہیں، اچھی خاصی آتی ہوگی. ہاں ٹھیک ہے، مطلب پڑھ لیتا ہوں، اردو پڑھ لیتا ہوں بھائی. اچھا میں ٹھیک ہے اب ٹھیک ہے، بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، دیکھیے ہاں جی. دیکھیے ہوں. ابھی میں آپ کو ایک یہ بات بتانے سے پہلے اتنا بتا دیتا ہوں جی کہ ابھی فی الحال تو میں کام میں ہوں، کام بھی کر رہا ہوں اور آپ سے فون پہ بات بھی کر رہا ہوں، ٹھیک جی ہے. جی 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 ہاں جی تو میرا دھیان ادھر بھی ہے اور تمہاری طرف بھی ہے، جی جی ٹھیک ہے. جی جی ہاں تو تھوڑا بولنے میں تھوڑا میرے سے مطلب سمجھو آگے پیچھے کا مطلب سمجھو تھوڑا اٹک اٹک کے بول سکتا ہوں، ٹھیک ہے نا. کوئی دقت نہیں ہے، میں ویٹ کر ہاں لوں گا. اچھا ہاں جی. اچھا. اور انشاءاللہ ہو سکے گا نا، اگر ابھی میں آپ کو نہیں سمجھا پایا تو دوبارہ انشاءاللہ پھر فون کر کے سمجھا دوں گا، ٹھیک ہے چلے گا. کوئی بات نہیں، لیکن اصل میں دیکھیے وقت کی بات ہے نا حضرت. اب جیسے ہاں میں تو نے آپ ابھی کو جب وقت ملے تب بتا دینا. اب جیسے میں نے سوچا کہ بھائی آپ کے پاس ہو سکتا ہے کہ آپ مطلب کچھ وقت نکال کر کے آپ دے دیں، ہے نا، تو بھائی بہتر ہوگا. اور مطلب ہمارے حق کہ ہم کو کچھ حق سمجھ میں آ جائے، سمجھ رہے ہیں حضرت. ہلو. ہاں آ جی رہی آواز. جی جی سن پا رہا ہوں، آپ کا بولیے. فون اسپیکر پہ ڈالا ہوں میں جی بولیے، میں سن رہا کہ ہوں. آپ کی آواز سب سن رہے ہیں یہاں کام کرنے والے. جی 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 بولیے. دیکھیے ہوں. بریلوی مکتب فکر والے مولانا اشرف علی تھانوی کو گستاخ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اچھا. کیوں کہتے ہیں جی اس کی وجہ وہ بتا رہے ہیں. حفظ الایمان کی عبارت جی کہ معاذ اللہ مولانا اشرف علی تھانوی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم کو جانوروں جیسا بتلایا. جی یہ جی حالانکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. جی اس کو میں سمجھانے سے پہلے یہ بات جو ہے نا کہ جی جانوروں جیسا کہا ہے تو یہ گستاخی ہے، جانوروں جیسا کہا ہے یا نہیں کہا ہے، یہ خود ان کی سیرت انوار مظہریہ کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے. میں آپ کو اس کا اسکین بھی بھیج دوں گا. حضرت پہلے سنے تو. ہلو. ہاں بولیے. دیکھیے ہاں میں نے کہا کہ اگر میں سمجھنے کے لیے فون کیا ہوں اور ثانیہ ثالثہ تک پڑھا ہوں، سمجھ رہے، ہاں تو کچھ بہت تو تھوڑا بہت تو بھائی آپ جانتے ہی ہوں گے کچھ تو. میں تھوڑا سا آپ سے ذرا سمجھنا ہے تو سمجھنے کی طرح میں آپ سے بات کروں گا. تو جو اشرف علی تھانوی صاحب کی جو بات ہے تو آپ نے تو وہ پڑھا نہیں نا. کیا نہیں پڑھا؟ آپ نے تو صرف یہ بتایا ہے کہ بریلوی یہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم جیسے کہ جانوروں کی طرح بتایا ہے مولوی اشرف علی تھانوی صاحب نے، ہے نا. تو اب یہ تو وہ کون سی مطلب لکھی ہوئی بات ہے، اس کو پڑھ کر کے بتائیں گے تب نہ کچھ آپ ذہن میں مطلب میرے بات آئے گی. رک جاؤ ایک منٹ. ہاں وہ پڑھ کر کے ذرا سا بتائیں گے جب نہ سمجھ میں آئے گی بات. جی پی بی ون پورا ماڈل ہے نا. اچھا میں پی ون کر رہا ہوں. 41. ہاں رکو ایک منٹ، چلو بھاگنے کے لیے. ارے یار ابھی حفظ الایمان ڈاؤن لوڈ کرنی پڑے گی مجھے. اچھا. ارے کیوں؟ ہیلو. جی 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 ہاں ابھی میرے پاس موبائل میں حفظ الایمان نہیں ہے. اچھا. لیکن اتنا تو پتا ہے نا آپ کو کہ انہوں نے کچھ عبارت پہ کچھ تو یاد ہوگا تو تھوڑا سا بتائیے گا نا، تو میں اس کے مفہوم کو بھی سمجھنے میں آسانی ہو سکتی ہے. اچھا میں تو پہلے آپ بات سمجھ لیں، ٹھیک جی ہے، جی پھر میں آپ کو وہ کتاب بھی بتا. جی ہاں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں عبارت میں کیا ہے کہ ایک شخص نے سوال کیا کہ اچھا حضور تعلیم الغیب کہہ سکتے ہیں یا نہیں کہہ سکتے.
अच्छा, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इल्म गैब कह सकते हैं कि नहीं कह सकते ना? इल्म गैब नहीं, आलिमुल गैब। अच्छा, आलिमुल गैब। हाँ, इल्म गैब और आलिमुल गैब में फर्क है। हाँ, फर्क है जी। तो आलिमुल गैब कह सकते हैं या नहीं कह सकते? अच्छा। मौलाना शबली थानवी ने उसको जवाब इस तरीके से समझाया कि देखो भाई, हाँ। हुजूर को आलिमुल गैब क्यों बोलोगे तुम? इस वजह से कि हुजूर को पूरा इल्म गैब है, तो ये तो बात गलत हो गई क्योंकि हुजूर को पूरा इल्म गैब नहीं है जी। अच्छा, या फिर अगर इस वजह से कहोगे कि हुजूर को बाज इल्म गैब है, तो हजरत अगर रहेगा तो बाज इल्म गैब की बुनियाद पे वो आलिमुल गैब तो नहीं हो सकता है। बाज इल्म गैब की वजह से आलिमुल गैब नहीं हो सकता है ना? वो तो इल्म गैब होगा ना। अरे मैं जो पूछ रहा हूँ वही बता दो ना, बाज इल्म गैब की वजह से आलिमुल गैब तो नहीं होगा ना? नहीं होगा। हाँ, तो फिर यही तो मौलाना शबली थानवी समझाना चाह रहे हैं कि बाज इल्म गैब की वजह से अगर हुजूर को आलिमुल गैब कहा जाता है तो ये बात सही नहीं है। क्यों? हाँ। इस वजह से कि बाज इल्म गैब तो सबको होता है। नहीं, जैसा कि अब मैं थोड़ा सा, मैं जो बरेलवी कहते हैं कि जैसा कि उन्होंने उसमें लफ्ज़ जैसा कि बाज इल्म गैब सबको होता है, ठीक है भाई, जाहिर सी बात है कि जो चीज का इल्म मुझको है वो आपको नहीं है, जो आपको है मुझको नहीं है ना? ये तो एक अलग पहलू है, ठीक है। ये अलग पहलू कैसे है? मैं बता सुनिए तो अब आपने समझा रहे हैं तो मैं भी थोड़ा समझने चाहता हूँ भाई। तो मैं अपना एतराज जो उनके तरफ से है मैं वो एतराज आपके सामने रखूंगा ना। वो ये कहते हैं कि जैसा बाज इल्म गैब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ठीक है, तो उनका कहना कि मतलब ऐसा ही इल्म क्या गधे को है, खच्चर को है, सुअर को भी है, बैल को भी है, वो जैसा एतराज करते, तो क्या ये सही है? मैं ये पूछना चाहता हूँ। ऐसा ही इल्म है गैब, देखो ऐसा ही चूंकि मैंने आपसे पूछा इसलिए कि भाई आप देखिए, आप देवबंदी आलिम साहब हैं, ठीक है। देखिए हाँ, मेरी बात सुनिए, मेरी बात हजरत जरा सा आपने जो मतलब बताया है ना, कि जो मुराद लिया है ना वो मुराद नहीं है यहाँ पे। ऐसा नहीं है कि भाई किसी ने कोई इबारत लिख दिया और तुम उसका कोई मुराद लो, ऐसा ये नहीं होता। जिसने जो इबारत लिखा है उसके जहन में क्या मुराद है वो देखी जाती है, समझे ना? लेकिन हजरत उसमें जो लिखा है, जैसा कि आपने कहा कि आलिमुल गैब के हवाले से, देखिए मैंने आपसे इसलिए पूछा, मेरे पास वो किताब बिल्कुल हूबहू मेरे पास अभी मौजूद है और मैं फिर किसी बरेलवी के पास भी फोन करूंगा, समझ रहे? कोई मौलाना अशफाक साहब है बरेलवी के, समझ रहे हैं, तो उनके पास भी मैं फोन करके समझूंगा। पहचान गया, अरे वो मुफ्ती उमेर के साथ उनका जो मुनाजरा मेरे को सब पता है भाई। बहरहाल मैं उनके पास भी सुनिए हजरत, मैं उनके पास भी फोन करके समझूंगा, ऐसा नहीं है। मैं क्या बोल रहा हूँ, जैसा कि मेरे पास ये किताब है, आपने उर्दू पढ़ने की बात की है तो मैं थोड़ा सा पढ़ता हूँ, ठीक है हजरत? आपने कहा कि सवाल जैसे आलिमुल गैब के हवाले से हुआ, तो इसमें लिखा है कि फिर ये कि आपकी ज़ाते मुक़द्दसा पर, है ना, इल्मे गैब का हुक्म किया जाना अगर बकौल ज़ैद सही हो तो दरियाफ्त तलब अम्र ये है कि इससे बाज़ उलूमे गैबिया मुराद है या कुल गैब। अगर बाज़ उलूमे गैबिया मुराद है तो इसमें हुजूर की ही क्या तखसीस है? ऐसा इल्मे गैब ऐसा यानी ऐसा मुझे पता है जो बरेलवी लोग रुक जाइए हजरत ऐसा इल्मे गैब तो ज़ैदो अम्र बल्कि हर सबियो मजनून बल्कि जमी हैवानातो बहाइम के लिए भी हासिल है। आगे पढ़ो, आगे पढ़ो। मेरे पास इतना ही स्कैन आया हजरत। अरे यार ऐसा नहीं कि तुम किताब लेके बैठे हो। हाँ, तो इतना ही स्कैन मेरे पास जो है मैं उसी को पढ़ रहा हूँ। अच्छा, स्कैन पढ़ रहे हो आप, किताब नहीं पढ़ रहे हो? नहीं स्कैन है मेरे पास, किताब नहीं है ना? नहीं। हाँ अच्छा ठीक है, अच्छा स्कैन इतना है। आप मेरी बात सुनो, मैं आपको है ना दोबारा भी फोन करूंगा और किताब लेके बैठूंगा और इसके आगे भी कुछ लिखा हुआ है ना वो भी पढ़ के सुनाऊंगा मैं आपको, ठीक है? आपको समझ में आ जाए। आगे क्या लिखा है वो आप ही बता देना ताकि समझ में। अभी नहीं है ना किताब मेरे पास। अरे तो मैंने तो जैसे हूबहू इबारत पढ़ी है तो आप उसका मफहूम बता देते हैं ना कि उसका मफहूम क्या है आगे। जैसे वही तो समझा रहा हूँ ना तुमको, वही तो समझा रहा था मैं। जैसे कि अशरफ अली थानवी साहब का जो आपने जैसे बताया कि आलिमुल गैब के मुतालिक, तो अभी तो जितनी बात मैंने पढ़ी उसमें कहीं आलिमुल गैब का जिक्र ही नहीं है। आपने सवाल कहाँ पढ़ा हजरत? नहीं, सवाल पे भाई देखिए, सुनिए, सवाल की देखिए बात ऐसा है कि जो सवाल किया है वो तो सवाल करने वाला है ना, जो जवाब दे रुक जाइए हजरत जो जवाब देने वाले हैं तो जवाब देने वाले तो मौलाना अशरफ अली थानवी साहब है ना।
तो सवाल पढ़ोगे तो समझ में आएगा ना मौलाना जबुल थानवी ने किस सवाल का जवाब दिया तो है। मतलब मैं वही कह रहा हूँ कि सवाल आलिमुल गैब का हुआ था तो जवाब इल्मे गैब का दिया था, मैं वही तो पूछ रहा हूँ आपसे। इल्मे गैब, अरे अल्लाह के बंदे, इसमें इल्मे गैब लिखा, आलिमुल गैब का तो कहीं जिक्र ही नहीं है, और इल्मे गैब से ही मुखातब, फिर उसमें लिखा भी है। मैं आपसे देखिए, अगर इस पे अगर हम आपसे आप बहस सवाल करें, क्यों नहीं कर रहे हैं आप? अच्छा सवाल आपके पास नहीं है? एक मिनट रुक जाइए, सवाल करने वाला है कौन, पहले आप ये बता दीजिए। सवाल करने तो वाला सवाल करने कसे वाले बाशत, कसे बाशत कोई भी हो, मैं आपसे एक बात कर रहा हूँ, सवाल करने वाला कोई भी हो, हाँ, सवाल करने वाले पे कोई हुक्म नहीं लगता है ना, ये तो आप भी अरे जानते होंगे। ठीक है ना, सवाल अब करने वाले जवाब जो इन्होंने दिया है तो सवाल आलिमुल गैब का, जैसे कि मैं आपसे अगर सवाल करूं कि भाई मौलाना साहब आप हमें निकाह का मसला बताइए, ठीक है, तो आप क्या तलाक का जवाब देंगे? जवाब तो भाई अगर निकाह के हवाले से पूछेंगे तो आप जो है जवाब निकाही के हवाले से न देंगे, सवाल अगर निकाह का होगा तो जवाब निकाह के हवाले से देंगे। तो अब अगर यहाँ पे सवाल जैसे कि आलिमुल गैब के हवाले से हुआ है तो यहाँ पे मौलाना अशरफ अली थानवी साहब तो जो है इल्मे गैब के मुतालिक जवाब दे रहे हैं, और कहीं भी लफ्ज आलिमुल गैब तो इसमें है ही नहीं है पूरी बहस में। आप देख लीजिए कि यहां लिखा भी है कि फिर ये कि आपकी जाते मुकद्दसा पर इल्मे गैब का, तो आलिमुल गैब का तो यहाँ लफ्ज ही नहीं है ना हजरत। अरे तो क्या आलिमुल गैब होगा तो ही तुम मानोगे वरना नहीं मानोगे ऐसा? अरे भाई तो आप ही तो कह रहे हैं कि बात तो समझना आलिमुल चाहिए। गैब का अरे मेरी सवाल बात हुआ तो- है, आप कह रहे हैं ना, आलिमुल और इसमें गैब, इस हाँ। पूरी तहरीर में कहीं आलिमुल गैब लिखा ही नहीं है। तो मेरी बात एक मिनट रुक जाओ जरा, जी एक मिनट रुको। सुनो हजरत, जी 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 मतलब तुम आलिमुल गैब होगा तो ही तुम मानोगे वरना नहीं मानोगे ऐसा? भाई यहाँ पे अच्छा ये एक किताब और हजरत, हेलो, हाँ हाँ हाँ, चलो चलो, समझ रहा हूँ मैं भी सब बहुत नहीं आप जो है ना मुगालते के शिकार ना हो। हेलो, हाँ हाँ, चलो चलो, आप आपकी ये जुबान से भी बोल के आ रहा है कि आलिम हो। आप ये कह रहे हैं ना कि देखिए जैसे कि ये हिफ्जुल ईमान में जो मौलाना अशरफ अली थानवी साहब की जो बात है ना, वो आलिमुल गैब के मुतालिक उन्होंने जवाब दिया है। एक तो अव्वल बात तो ये है कि आलिमुल गैब के मुतालिक का कोई मसला जैसे यहाँ पे आप बता रहे हैं, एक आपके मौलाना है मौलाना मुर्तजा हसन चांदपुरी साहब। अरे माशाल्लाह, अच्छा मुताला रखते हो यार आप तो। नहीं मुताला मैंने रखा है भाई, जाहिर सी बात है इफहाम तफहीम के लिए मुताला रखना जरूरी है ना हजरत। और एक नंबर, फिर तो मैं आपको देखो, मैं भी काम पे हूँ, वरना तो अभी है ना मैं आपको फतेह बरेली का दिलकश नजारा भी पढ़कर सुना था। आप सब कुछ सुनाएंगे, मैं भाई देखिए आप बरेलवियों की किताब पढ़ करके सुनाए, देवबंदियों की किताब। मौलाना मुर्तजा हसन चांदपुरी का नाम सुना है तो आपने तो मौलाना मंजूर नौवानी का भी नाम सुना मैं होगा। सबका देखिए मेरे पास इस सुनिए इस हिफ्जुल ईमान के मुतालिक जितने भी हवाले हैं तो मैं आपसे आपको पेश करके उसको समझूंगा भाई। अगर बिल्कुल अगर आप उस जमात के नुमाइंदा हैं तो आपसे मैं समझूंगा। हजरत तालिबे इल्म हो। और अगर कोई बरेलवी है तो मैं उनके सामने भी पेश करूंगा कि भाई हमको समझाइए, है ना। और मैंने क्या हजरत आप इतनी बात बोल रहे थे, इसका मतलब आप समझ में नहीं आए? हाँ तो मैंने कहा कि जैसे आपने ये कहा कि हिफ्जुल ईमान में इल्मे गैब के मुतालिक नहीं आलिमुल गैब के मुतालिक बात हुई है। और तो इसमें सुनिए और ये किताब मेरे पास एक है रसाइले चांदपुरी, जिसमें मौलाना मुर्तजा हसन चांदपुरी साहब ये कह रहे, सुनिए ना हजरत, मुर्तजा हसन चांदपुरी साहब कह रहे हैं कि हिफ्जुल ईमान में इस अम्र को तस्लीम किया गया है कि इल्मे गैबे अताई है ना हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल है। ये लिखा है आपके जो है रसाइले चांदपुरी में। अच्छा, तो आप अच्छा जरा ये मेरे को जरा ना व्हाट्सएप पे भेज दो। मैं बिल्कुल भेज दूंगा, मैं बिल्कुल भेज दूंगा। नहीं मैं एक बात देखो, अभी बात आगे करने से पहले आपको इतना बता दूं कि आपने फोन किया ना, मेरे को बहुत खुशी हुई, बहुत अच्छा लगा। जी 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 इंशाल्लाह आपसे मतलब आपको आप समझने की गर्ज से बोल रहे हैं, लेकिन आपका मकसद शायद मेरे ख्याल से बहस करने का है, कोई मसला नहीं है। अगर आप गलत देखिए, मैं समझने के लिए फोन किया हूं तो ऐसा भाई जाहिर सी बात है, अगर कोई समझने के लिए फोन किया तो गलत समझाएगा तो हम नहीं समझेंगे ना हजरत। अच्छा ठीक है ना, फिर मैं आप सही फिलहाल में अच्छा मेरे एक बात बताओ, तुमको यहाँ पे कुछ बंदे काम कर रहे हैं, उनके फोन की घंटी या उनके आपस की बातों की आवाज आई आपको? लेकिन अभी तक तो आप हजरत बता रहे थे, अभी तक तो हजरत इन दोनों बातों का आपने कोई जवाब नहीं दिया कि आलिमुल गैब के मुतालिक जब सवाल हुआ है तो आलिमुल गैब के मुतालिक जवाब क्यों नहीं दिया है मौलाना? अच्छा अब आप गुस्से हो गए। जी बताइए। और जबकि आपके मुर्तजा हसन चांदपुरी साहब भी कह रहे हैं कि इल्मे गैब को तस्लीम किया गया हिफ्जुल ईमान में।
عالم الغیب کب کہا جائے گا؟ جب علم غیب کو تسلیم کیا جائے گا تبھی تو عالم الغیب کہا جائے گا نا، اس کے ارے بغیر۔ اس میں تو بھائی علم غیب جب عطائی، آپ یہی کہنا چاہتے ہیں کہ عالم الغیب لفظ کیوں نہیں لکھا ہے نا؟ ارے بھائی آپ ہی تو بتا رہے ہیں کہ عالم الغیب اور علم غیب میں آپ کے فرق ہے، سوال آپ کیوں ہی نے نہیں تو پڑھا میرے بتایا نا۔ کو؟ ایک کام کریے، آپ کے پاس کتاب ہے وہ حفظ بھائی الایمان؟ اچھا میں سوال کیوں پڑھوں؟ سوال پڑھنے کا مطلب ہم میں سوال، بھائی اس لیے کہ اچھا آپ یہ کو بتائیے سمجھنا کہ ہے۔ جو شرعی حکم لگتا ہے، پہلے میری بات سنیں، ہم سمجھنے کے لیے فون کیے ہیں، لیکن میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اگر آپ ہمیں غلط سمجھائیں گے تو ہم نہیں سمجھیں گے نا۔ جو ہاں شرعی حکم ٹھیک ہے لگتا سر، ہے، جو شرعی حکم لگتا اب ہے میرے کو ایک بات بتا دیں، رک جائیے عبید اللہ صاحب، عبید اللہ صاحب، حضرت ہاں میں نے ہاں یہ کہا کہ شرعی حکم جو لگتا ہے، پہلے میری بات سنیے، ہاں، تو جو شرعی حکم لگتا ہے سائل کے اوپر نہیں لگتا ہے، مجیب کے اوپر لگتا ہے نا۔ ارے جیسے اگر ماشاء اللہ، میں آپ سے سوال کروں کہ بتائیے کہ نکاح کے جو مسائل ہیں ان میں کیا کیا ہیں، تو آپ کی بھائی بات میں تو سوال کرنے والا ہوں، اب اس کے متعلق اگر آپ غلط جواب دیں گے تو آپ مجیب ہوئے، آپ جواب دینے والے تو آپ کی گرفت ہوگی نا حضرت۔ میرے کو ایک بات بتاؤ، جی بتائیے۔ ثالثہ اور تک پڑے ہوئے ہیں؟ ہاں اب آپ اندازہ لگا رہے ہیں، تو ہم تو ثالثہ تک پڑھے ہیں، اب آپ کیا اندازہ لگا رہے ہیں؟ ہاں جو بھی نہیں پوچھ رہا ہوں میں خالی، ہاں میں نے میں بھی آپ کو کچھ کہنے والا تھا۔ اچھا اچھا، ہاں میرے کو یہ بتا دو ایک اچھا دیکھو، میں تو آپ کو ابھی پہلے بول دیا کہ میں بھی فی الحال کام پہ ہوں، میرے موبائل میں بھی وہ کتاب بھی نہیں ہے، ورنہ میں آپ کو دکھا دیتا ہے نا۔ ارے بار بار آپ تو حضرت سوال کی طرف لے کر کے جا رہے ہیں، میں سوال ارے پڑھوں کیوں؟ میری بات تو سن لو۔ جی بتائیے۔ ہاں میں جی یہ کہتا ہوں ہاں کہ جو بریلوی حضرات جو ہیں وہ مولانا اشرف علی تھانوی کو اس وجہ سے گستاخ کہتے ہیں کہ مولانا اشرف علی تھانوی نے ہوں، حضور کے علم کو جانوروں کے جیسا کہا، ٹھیک ہے؟ جی اچھا میں آپ سے ایک مطلب پوچھ سکتا ہوں کچھ بات؟ بالکل پوچھ سکتے، پوچھیے۔ تو میرے کو یہ بتا دو، اگر کوئی حضور کی ذات کو یا حضور کی کسی چیز کو جانوروں سے تشبیہ دے، اس کے بارے میں کیا حکم لگانا چاہیے؟ کافر ہے نہیں ہے، گستاخ ہے؟ حضرت میں یہاں حکم آپ سے نہیں، میں آپ کی جو آپ دیوبندی عالم ہیں اور آپ کے عالم کے اوپر جو اعتراض ہے، جیسے کہ حفظ الایمان آپ نے پہلے میں نے بتایا، آپ نے ہی کتاب کا نام بتایا، اور وہ چونکہ میرے پاس اس کا اسکین تھا جو اسکرین شاٹ کر کے، تو اس کے دیکھیے اس کا دفاع کریں گے۔ پہلے دیکھیے آپ پہلے اس کو تشبیہ، اگر جیسے کہ اس میں تشبیہ مانی گئی اس عبارت میں، ہاں ارے ماشاء اللہ، اگر اس میں آپ پہلے رک جائے، اگر اس سے تشبیہ لازم آتی ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ پہلے اس چیز کا اقرار کریں گے نا کہ ہاں مولانا اشرف علی تھانوی صاحب سے تشبیہ لازم آئی ہے یا نہیں آئی ہے۔ اگر آئی ہے تو بھی بحث، نہیں آئی ہے تو بھی بحث، اس پہ اس کو سمجھنا ہے۔ اب کس کی کتاب ہے، کون کتاب ہے، میں اتنا ڈیپ میں نہیں، میرے پاس جو آپ کی کتاب حفظ الایمان کے متعلق جو آپ کے مطلب دیوبندی علماء کی کتابیں تھی، وہ میرے پاس ساری چیزیں موجود ہیں، ہے نا؟ جیسے کہ میرے پاس سنیے، جیسا کہ ایک بات بتا دو، ایک منٹ سنیے، ایک تھوڑا سا منٹ، وقت نکال کر دیں گے مجھے؟ میں آپ کو بالکل وقت دوں گا، سنیے۔ ارے ماشاء اللہ، میرے لیے وقت مت دو، آپ اپنے لیے وقت دو ہاں گے؟ میں اپنے لیے وقت دوں گا، اور سنیے، جیسے میرے پاس جو ہے مرتضی حسن چاند پوری صاحب کی کتاب ہے، حسین احمد ٹانڈوی صاحب کی الشہاب الثاقب ہے، سمجھ رہے ہیں؟ جتنی ساری چیزیں ہیں، میں انشاءاللہ اس کو یکے بعد دیگرے آپ جو بھی بات کریں گے تو میں اعتراض کے طور پہ اس کو پیش کروں گا، اور اس کا دفاع کرنا آپ کا کام ہے نا۔ تو یار آپ اس کا جب دفاع کر لیں گے، سنیے، آپ اس کا دفاع کر لیں گے تو پھر دیکھیے، میں جو بریلوی حضرات آپ کے مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کو کافر کہتے ہیں نا، تو ان کے سامنے بھی اس چیز کو، جب میں نے تو انہی سے ابھی اس کا ماخذ کیا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ جو یہ سارے حوالہ جات جو ماخذ ہیں، میں بریلوی حضرات سے ماخذ کیا، ٹھیک ہے؟ تو اب میں نے ان سے لیا ہے۔ اب میں نے جیسے آپ سے سوال کیا اور بتایا، آپ نے کہا عالم الغیب، اس کو آپ نے کہا کہ اس میں سوال عالم الغیب کا ہے، میں نے اس کو مان لیا کہ سوال عالم الغیب کا ہے، بالکل مان لیا۔ تو سوال تو عالم الغیب کا تھا، جواب تو عالم الغیب کا نہیں ہے نا، جواب تو علم غیب کا ہے نا۔ اور پھر اس کے بعد آپ سنیے، آپ کے سنیے، اگر عالم الغیب لکھا ہوگا تو ہی مانو گے، حضرت یہ ہم نہیں، یہ مرتضی حسن چاند پوری بھی کہہ رہے ہیں کہ اس میں حفظ الایمان میں علم غیب بعطائے الہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے، اس امر کو تسلیم کیا گیا ہے۔ تو جب وہ کہہ رہے ہیں علم غیب، تو ہمارے اور آپ کے اوپر تو کوئی موقف نہیں ہے نا حضرت۔ ارے اچھا میری بات سنو، میری بات جی دیکھو، تو مولانا مرتضی حسن چاند پوری نے جو لکھا ہے کہ بھائی اس میں علم غیب کو تسلیم کیا گیا ہے، تو اس میں غلط کیا ہے؟ برابری تو ہے نا، علم غیب کو تسلیم کیا ہے تبھی تو کسی کو عالم الغیب ہونے کا یا نہ ہونے کا سوال آئے گا نا۔ علم غیب کو تسلیم کیے بغیر یہ کیسے سوال آ سکتا ہے، یہ تو بتاؤ۔ ارے اس حکم کو تسلیم، مطلب علم غیب بعطائے الہی، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب بعطائے الہی حاصل ہے،
اس کو تسلیم کیا گیا ہے حفظ الایمان میں، یعنی حفظ الایمان میں اس کو مانا، میری بات سنیں، کیا کہہ رہے حضرت؟ ارے علم غیب کو تسلیم کریں گے تبھی تو عالم الغیب کی بحث آئے گی نا. یعنی حضرت جو علم غیب مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر علم غیب عطائے الہی مانا جائے تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ہو جائیں گے؟ نہیں ہوں گے. تو جب نہیں ہوں گے تو اللہ کے بندے وہی تو مرتضی حسن چاند پوری صاحب آپ کے کہہ رہے ہیں، آپ تو اپنی ہی عالم کی تو آپ جو ہے وہ کر رہے ہیں نا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے اس امر کو، یعنی کہ دیوبندی حضرات اشرف علی تھانوی صاحب کی طرف سے وہ کہہ رہے ہیں کہ اس امر کو مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے تسلیم کیا، یعنی اس حکم کو تسلیم کر لیا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب عطائی، یعنی کہ جو عطائی، چونکہ دیکھیے اس میں دو باتیں ہیں، جیسے کہ اس میں دو باتیں ہیں. مولوی اشرف علی تھانوی صاحب جو جواب دے رہے ہیں، میں پھر سے کتاب، پھر یہ کہ آپ کی ذات مقدسہ پر، تو آپ سے مراد تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہوئے نا حضرت؟ یعنی پھر یہ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہو تو دریافت طلب امر یہ ہے کہ اس سے بعض علوم غیبیہ مراد ہے یا کل غیب؟ دیکھیے علم غیب کی انہوں نے دو قسمیں بھی کر دی ہے، اشرف علی تھانوی صاحب نے دو قسم بھی کر دی ہے، ایک تو علم غیب بعض اور ایک علم غیب کل، ہے نا؟ تو علم غیب کل تو یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاصہ ہے، ٹھیک ہے، جس کو ذاتی علم کہتے ہیں، ہے نا حضرت؟ چلو ارے ماشاءاللہ، ہے نا، جس کو رک جائیے حضرت جس کو ذاتی علم غیب کہتے ہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاصہ ہے، جیسا کہ ہم بھی مانتے ہیں اور پتہ نہیں شاید کہ بریلوی حضرات بھی اس کو مانتے ہیں، ٹھیک ہے، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاصہ ہے ذاتی علم. اب بعض علم غیب یعنی علم غیب عطائی، ٹھیک ہے، تو علم غیب عطائی اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہے تو اس میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہی کیا تخصیص ہے؟ ایک منٹ رک جائیے جی، ایک منٹ رکیے. یعنی اگر عطائی علم غیب مراد ہے تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا خاصیت ہے؟ ایک منٹ رکو نا. بالکل بالکل بالکل. بولو. ہاں دیکھیے اب یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اگر بعض علوم غیبیہ مراد، ایک تو دیکھیے دو بات، علم غیب کل اور ایک علم غیب بعض. کل کی نفی انہوں نے کر دی، کل کو تو انہوں نے انکار کر دیا. میری تھوڑی سی بات میں سن لوں گا، میرا پورا سوال مکمل ہو جانے دیجیے، میں سن لوں گا. کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، میں سن لوں گا حضرت، پہلے میری بات یہاں پہ رک جائے گی تو دقت ہو جائے گی، میں سمجھ لوں، یہاں پہ سوال کر لوں. دیکھیے علم غیب کل، تو علم غیب کل جس کو ذاتی علم غیب ہے، جس کو کہا جاتا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاصہ، ایسا تو ہم بھی مانتے ہیں، ہے نا، اور شاید کہ بریلوی حضرات بھی اس کو تسلیم کرتے ہیں، اور اغلب ہے کہ وہ تسلیم کرتے ہی ہے، ٹھیک ہے. اب علم غیب عطائی یعنی کہ بعض علم غیب، اگر بعض علم غیب مراد ہے تو اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی کیا تخصیص ہے؟ ایسا علم غیب یعنی کہ جو عطائی علم غیب ہے، جو بعض علم غیب ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، ایسا علم غیب کس کو ہے؟ زید کو بھی ہے، امر کو بھی ہے نا، گدھے کو بھی ہے، پاگل کو بھی ہے، بچے کو بھی ہے، کھچر کو بھی ہے، سور کو بھی ہے، بیل کو بھی ہے. تو کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب عطائی کی تشبیہ ان سب چیزوں سے لازم نہیں آ رہی ہے حضرت؟ نہیں آ رہی ہے. کیسے نہیں آ رہی ہے؟ اس لیے کہ ایسا کا مطلب آپ خود اپنے ذہن سے بنا رہے ہو نا، ایسا کا مطلب کیا ہے وہ خود آپ اپنے ذہن سے نہ بنائیے. اچھا تو ایسا کا مطلب بعض علم غیب، ایسا کا مطلب بعض علم غیب، میں نے تو کہا ہی، میں نے تو بعض علم غیب کہا ہی ہے. کوئی علم غیب زید امر پکڑ کو ویسا نہیں، بعض علم غیب کے متعلق. ہاں بعض ہی علم غیب، جیسا کہ انہوں نے، سنیے ارے حضرت، جیسا کہ علم غیب کل اور ایک علم غیب بعض. علم غیب کل کا مطلب ہوا اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم جو ذاتی ہے، اور ایک علم غیب بعض. شروع کر دیا تو بابا تم نے 2-3 مرتبہ تقریر کر دی بس نا. نہیں آپ حضرت غلط بتا رہے تو میں تھوڑا سا اس کو نہیں بتا رہا ہوں، آپ کو غلط صحیح سمجھنا ہی نہیں ہے تو پھر اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ ایک علم غیب بعض ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عطائی علم ہے نا، اور ایک علم. بات بتا دو، رک جائیے حضرت ایسا پر اعتراض ہے نا آپ کو، لفظ ایسا کا مطلب لفظ ایسا پر اعتراض ہے، بعض علم غیب، تو ایسا کی جگہ پہ بعض علم غیب لگا دو، دیکھو پھر پڑھ کے دیکھو. اچھا کیا کہہ رہے ہیں؟ ایسا کا مطلب جو ہے نا بھائی، وہ بعض علم غیب، بعض علم غیب یعنی علم،
सुनो, बाज का मतलब ये नहीं जो तुम ले रहे हो ना कि भाई अरे भाई मैं क्या ले रहा हूँ, वो तो आपके मुर्तजा हसन चांदपुरी ही इल्मे गैबे बास को इल्मे गैबे अताई बता रहे हैं ना। अरे तो तो इल्मे गैब अताई तो क्या वो यार, इल्मे गैबे अताई बता रहे हैं, तो इल्मे गैबे अताई, ऐसा इल्मे गैबे अताई नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है, ऐसा ही इल्मे गैबे अताई गधे को भी है, खच्चर को भी है, सूअर को भी है, बैल को भी है, पागल को भी है, मजनू को भी है, जैद को भी है। ये बात समझ में आती है हजरत? हाँ ये बात आपके समझ में आ रही है? तो क्या ये तशबीह नहीं है? नहीं है, हाँ? नहीं। अच्छा हजरत, मैं थोड़ा सा आपसे पूछना चाहता हूँ, मुशब्बा बिही वजह शिद्द की अरे तारीफ, माशाअल्लाह, दर्जा सालिसा की तालिब इल्म को क्या- मुशब्बा को भी मालूम है। तो क्या मतलब बलागत नहीं पढ़ाई जाती है क्या आप लोग के यहाँ साले साराबिया में? अरे बिल्कुल पढ़ाई जाती है, मैं कहाँ मना कर रहा हूँ, लेकिन तो मैं क्या कह रहा हूँ, मुशब्बा बिही वजह शिब की अगर तारीफ मालूम हो तो इसी इबारत में हम तीनों चीज दिखा देंगे, और तीनों चीज जिस कलाम में दाखिल होते हैं, यानी कि मुशब्बा अच्छा, मुशब्बा हाँ, बिही, एक मिनट, मुशब्बा बिही वजह शिब, ये तीनों एक कलाम में अगर दाखिल हो, हत्ता के अगर मुशब्बा और मुशब्बा बिही भी दाखिल हो जाए तो भी वो कलाम तशबीह के लिए माना जाता है। ठीक है, अब आप एक काम कर दीजिए, मुशब्बा की तारीफ कर दीजिए, मुशब्बा बिही की नहीं तारीफ। करूँगा, हाँ? नहीं करूँगा, क्यों हजरत? नहीं मुझे नहीं करना है, क्यों हजरत? आप कर दो, चलो हाँ? आप कर दो। मतलब सवाल मैं ही करूं और जवाब भी मैं ही दूं? अरे तो मैं बोल रहा हूँ ना, तो मेरी बात मान लो ना, चलो ना फिर। अरे हजरत, मैंने सवाल किसने किया है? बता जाओ, आप कर दो, चलो अच्छा यार। ऐसा कह दीजिए कि मुझे नहीं आता है तो मैं तारीफ अच्छा करूं। चलो, मुझे नहीं आता, अच्छा नहीं। आप मतलब देखिए, मुझे नहीं आता, बस मुझे आपको नहीं आता है। सुनो, मेरी एक बात सुनो। चलिए मैं तारीफ कर देता हूँ, अगर आपको नहीं आता है तो मैं तारीफ कर देता हूँ। अरे इतना बोल रहा हूँ, तो सुनो यार। अरे सुनिए ना उबैदुल्ला साहब, आपको नहीं आता है तो अब मैं तारीफ कर देता हूँ। आधा घंटे से फोन में बात हो रही है हजरत, शायद मेरे ख्याल से आधे घंटे में 29 मिनट तो आपने ही बोला है, 2 मिनट मैंने बोला है। हजरत मैंने समझने के लिए आपसे जो मैंने कहा गलत आप बताएंगे, मैं वहाँ पे आपको रोकूंगा। अरे तो लेकिन यार तुम मेरे को तो बोलने दे दो यार। तो आप गलत बोलते हैं तो मैं कैसे आपको बोलने दूं हजरत? मैं कह रहा आपको सही समझना ही ऐसा है, मैं मुशब्बा और मुशब्बा बेही वजह शिब की तारीफ कर देता हूँ, अभी आपको बात समझ में आ जाएगी। अच्छा एक बात तो सुन लो इससे पहले। अब तो तारीफ भी करने नहीं दे रहे मुशब्बा बेही वजह शिब की। अरे बाबा सुन लो ना यार। जी बताइए। अच्छा देखो, मेरे को एक बात बता दो, इस पे मैंने आपको पहले भी बोला कि मैं भी काम पे हूँ ना, इससे मैं ज्यादा इसे तैयार नहीं हूँ इस बहस पर, इस मौजूद पर बात करने। इस पर मतलब अच्छा उबैदुल्ला साहब, अभी तक मैंने आपके सामने जितनी सुनिए अभी तक आपके सामने मैंने जितनी भी बातें रखी, आपने एक भी तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। एक मिनट रुको जी, मैं आपको जब बोलूँ ना 1 मिनट रुको तो रुक जाना। बिल्कुल रुक जाऊंगा, बिल्कुल क्योंकि अभी मैं काम पे हूँ थोड़ा, इसलिए बिल्कुल रुक जाऊंगा साहब। अरे बाप रे। जी ना तो नमाज पढ़ते हैं। हेलो। जी हेलो। हाँ बोलो। मैं हजरत मेरे पास 5 मिनट वक्त है, मैं नमाज पढ़ने चला जाऊंगा। सुनिए, मैं भी खुद ही नमाज पढ़ने ही जा रहा हूँ अभी। मैं ये कह रहा था, देखिए मैंने आपके सामने जितने भी सवाल रखे, आपने एक का भी जवाब नहीं दिया कि जिससे कि मैं तसल्ली हो जाऊं। यही कहोगे, मैं आपको कितना भी जवाब दे दूं ना। देखिए अब मैं आपको बुनियादी बात बता देता हूँ 1 मिनट के अंदर। 1 मिनट के अंदर बुनियादी बात बता दो, फिर इंशाल्लाह दोबारा भी बात करेंगे। फिक्र करिएगा आप। देखिए मैंने आपने कहा कि आलिमुल गैब के मुताल्लिक सवाल हुआ है, मैंने ये आपके बताया कि भाई आलिमुल गैब के मुताल्लिक सवाल तो हुआ है, लेकिन जवाब आलिमुल गैब के मुताल्लिक नहीं दिया, इल्मे गैब के मुताल्लिक दिया है। और इसको मेरी बात सुन भाई, इल्मे गैब को तस्लीम करेंगे उसके बाद ही तो आलिमुल गैब की बात आएगी। हजरत ये उसूल कहाँ का है कि इल्मे गैब को तस्लीम करेंगे तो ही आलिमुल गैब की बात आएगी? बता दो, ये उसूल गलत है तो साबित करके दिखा दो। नहीं, मैंने आपसे पूछा, मुद्दई आप है, मुद्दई आप है, मैं दलील मांग। जब आप दावा कर रहे हैं कि इल्मे गैब को तस्लीम करने के बाद ही आलिमुल गैब की बात होती है, तो मुद्दई आप हो गए ना, तो दलील आप रखेंगे हजरत। अरे मेरे को ये बताओ, इल्मे गैब को तस्लीम किए बगैर आलिमुल गैब की बहस आएगी या नहीं आएगी? हाँ या ना में जवाब दे दो। आपने ये सवाल किया है, सुनिए पहले उस वक्त आपने ये कहा कि इल्मे गैब को जब तस्लीम करेंगे तभी आलिमुल गैब की बात होगी, तो आप इसके मुद्दई हो गए ना। तो फिर मैं इस पे कह रहा हूं कि ये उसूल कहाँ लिखा है कि इल्मे गैब को तस्लीम करेंगे तभी आलिमुल गैब की बात होगी? ये आप उसूल हमें कहीं हो तो दिखा दीजिए, कुरान से, हदीस से, या फुकाहे
علماء کرام کی کتاب سے بتا دیجیے. عقل ہے کہ نہیں, عقل سے بھی کوئی بات سمجھی جا سکتی کہ چلیے آپ قیاس ہی کے ذریعے سے سمجھا دیجیے. چلیے اگر عالم علم غیب کو تسلیم نہ کیا جائے کسی کی, اگر مان لو حضور کے لیے علم غیب بھائی صاحب مرتضی حسن چاند پوری صاحب نے کہہ دیا ہے کہ علم غیب عطائی جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے. تو جب علم غیب عطائی کو جب اس کو تسلیم کر لیا علم غیب عطائی کو, تو اب عالم الغیب کی بات کہاں سے ہوگی یار؟ جب عالم الغیب علم غیب عطائی علم غیب ذاتی ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم ہے, وہ عالم الغیب ہے. اب جب علم غیب باز ہے جو جس کو آپ کا مرتضی حسن چاند پوری کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے عطائی علم غیب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے, تو کیا عطائی علم غیب بھی عالم الغیب ہوتا ہے؟ ذرا سا بتا دیجئے. میں اس کا انکار کرتا ہوں کہ عطائی علم غیب عالم الغیب نہیں ہوتا ہے. آپ مان گئے کہ حضور عالم الغیب نہیں ہے؟ آپ مان گئے حضور عالم الغیب؟ حضور عالم الغیب نہیں ہے. ارے ماشاءاللہ سبحان اللہ, حضور عالم الغیب نہیں ہے. ہاں لیکن حضور کو علم غیب عطائے علم غیب عطائی حاصل ہے, اس کا ہمارا عقیدہ ہے. تو اس کو تو اس کو بات, ہاں وہ سب بات چھوڑو, تمہارا جو ہے حضور عالم الغیب نہیں ہے نا, خالی اتنا بول دو. نہیں حضور عالم الغیب, حضور کی طرف عالم الغیب پکے دیوبندی ہو, فکر مت کرو آپ. کون؟ ہاں آپ صحیح ہو, ہمارا دیوبندیوں کا عقیدہ حضور عالم الغیب نہیں ہے. بھائی ظاہر سی بات ہے حضور کے اوپر عالم الغیب کا اطلاق درست نہیں ہے. بریلویوں کا عقیدہ ہی ہے, بریلویوں کا یہ عقیدہ ہے جی الحمدللہ. حضور تو آپ ایسا کریے, ایک عقیدہ ایسا ثابت کر دیجئے کہ نبی عالم الغیب ہے. ایسا کون بریلوی جو مستند عالم ہے جو ہماری جماعت کا معتبر ہو, چاہے ہمارے کوئی ایسا عقیدہ ہو تو آپ بتائیے. میں تو آپ سے اور ایک بات اور دوسری بات سنیے, دوسری بات جو علم غیب کل کا جب ذکر مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے کہا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاصہ ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جس کا جو علم غیب اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاصہ ہے, اس خاصیت کے بنا پہ اللہ عالم الغیب ہے, یہ تو آپ مانتے ہو. لیکن علم غیب عطائی جس کو علم غیب باز کا نام آپ کے مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے دیا ہے, اس کو تو تسلیم تو کر ہی لیا ہے نا. تو کیا ایسا ہی علم غیب باز جو ہے گدھے کو ہے, کھچر کو ہے, سور کو ہے, بیل کو ہے, تو کیا تشبیہ لازم نہیں آ رہی ہے حضرت؟ نہیں آ رہی ہے. مشبہ بھی کی تعریف کر دیتا ہوں, بات ابھی ختم ہو جائے گی. مشبہ کہتے ہیں, سنیے ہلو, مشبہ کہتے ہیں جس کو تشبیہ دی جائے, ٹھیک ہے نا, اور مشبہ بھی کہتے ہیں جس چیز سے تشبیہ دی جائے, ٹھیک ہے نا. اب اس میں دیکھ لیجئے, آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ مشبہ اور مشبہ بھی ہے کہ نہیں, اس میں دیکھ لیجئے. ہاں آپ نے کیا اس میں کہ اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہے تو اس میں حضور کی ہی کیا تخصیص ہے, حضور کی ہی کیا تخصیص. جلدی ختم کرو, حضور ہو گئے مشبہ. اور سنیے, ایسا علم غیب تو زید و عمر بلکہ ہر سبی و مجنون بلکہ جمی حیوانات, یہ ہو گیا مشبہ بھی. تو جب مشبہ بھی ایک کلام میں پایا گیا تو ظاہر سی بات ہے تشبیہ کے لیے مکمل یہ کلام ہو گیا. آپ جس کو مشبہ اور جس کو مشبہ بھی بنا دیں گے تو کیا وہ بن جانے والا ہے؟ ایسا تھوڑی ہوتا ہے. مجھے لگا کہ میں کسی عالم سے فون کر کے سمجھ رہا ہوں, لیکن آپ کے پاس علم نہیں ہے حضرت. چلیے ٹھیک ہے.